अस्सलाम वालेकुम। सिद्रा किचन एड में वेलकम करते हैं। इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बना रहे हैं पिज़्ज़ा बनाने के लिए सबसे पहले उसकी डो रेडी कर लेते हैं। और डो रेडी करने के लिए हमें ये चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते हैं। और ये 1 किलो मैदा था, उसमें हमने 100 ग्राम ऑयल लिया है, 400 ग्राम हमने पानी लिया है। कमर्शियल लेवल पे जो डो बनाई जाती है वो बिल्कुल इसी मेथड से बनती है। और ये हमने ईस्ट लिया था। अगर आपकी ईस्ट फ्रेश है तो आप इसको 20 ग्राम डालें, अगर फ्रेश नहीं है तो 30 ग्राम डालें। और यहाँ पे हमने 100 ग्राम चीनी ली थी, पिसी हुई चीनी ले सकते हैं आप, दानेदार भी ले सकते हैं। और 10 ग्राम हमने नमक डाला था। अब सब चीज़ों को इकट्ठा कर लेंगे, मैदे में डाल देंगे, इनको पहले सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से और पानी डालते हुए गूंद लेंगे। अगर आपके पास डो मिक्सर है तो आप उसमें डाल के इसको कर लें, डो बना लें। अगर आपके पास डो मिक्सर नहीं है तो आप इसको हाथ के साथ भी, जैसे मैंने हाथ के साथ कर रही हूँ, आप ऐसे इसी को गूंद लें। डो मिक्सर के बगैर भी हम पिज़्ज़ा डो बना सकते हैं। आप इस मेथड को फॉलो कीजिएगा तो इंशाल्लाह पिज़्ज़ा बहुत अच्छा बनेगा आपका। बिल्कुल उसकी जो डो होगी सॉफ्ट और फ्लफ़ी सी होगी। पिज़्ज़ा डो ना तो हार्ड होती है और ना ही बिल्कुल सॉफ्ट होती है, ये एक नॉर्मल सी डो होती है। ये देखें, जैसे हम आटा गूंथते हैं आपने बिल्कुल वैसे मेथड से गूंथ लेना है। खुले बर्तन में डाल के गूंथ लीजिएगा। अगर आप अभी तो मैं ये परात में गूंथ रही थी। डो को अब शेल्फ पे निकाल लेंगे और अच्छे तरीके से इसको मसलेंगे। हाथ की हथेलियों के साथ इसको अच्छे तरीके से मसलेंगे। मसलते हुए हम इसको गूंथते रहेंगे। जितना आप इसको अच्छे तरीके से मसलेंगे इतनी डो हमारी सॉफ्ट और मज़ेदार होगी। आप इस प्रोसीजर को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तकरीबन इसको 8 से 10 मिनट तक हम मसलते हुए गूंथते रहेंगे। अब ये हमारी डो रेडी हो गई थी। हमने एक बोल लिया था, एयर टाइट बोल लेंगे, उसको हम ऑयल के साथ ग्रीस करेंगे। और ये देखें डो कितनी सॉफ्ट बनी है। ये देखें, इसको पहले अच्छे तरीके से इसको भी ग्रीसी कर लेंगे। पैन को तो हमने ग्रीस कर लिया था और जो हमने डो ऐड किया उसको भी थोड़ा सा ऑयल लगा के ग्रीस कर देंगे। और अब हम इसको एयर टाइट करके बंद रख देंगे और तकरीबन 2 घंटे तक रखेंगे। अगर आप सर्दियों में बना रहे हैं तो इसको थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। ये देखिए इतनी फ्लफ़ी और इतनी वो राइज़ हो गई थी, ये अपने साइज़ में डबल हो जाएगी। अब हम पिज़्ज़े की प्रेप करते हैं। पिज़्ज़े की प्रेप करने के लिए हमने पैन लिया है, ये लार्ज पैन है। आप इसको बटर के साथ, ऑयल के साथ या मार्जरीन के साथ, किसी के साथ भी ग्रीस कर सकते हैं। पैन को अच्छे तरीके से ग्रीस कर लें। ये मेरे ऑर्डर के पिज़्ज़े हैं जो मैं रेडी कर रही हूँ। जब पैन अच्छे तरीके से ग्रीस हो जाएंगे तो हम इनको साइड पे रख देंगे। ये देखें पैन अच्छे से ग्रीस हो गया था। एक और पैन लेंगे, ये स्मॉल पिज़्ज़ा था, इसी को भी सेम मेथड से ग्रीस कर लेंगे। अगर आप ग्रीस नहीं करेंगे तो जो हम डो इसमें ऐड करेंगे वो जब राइज़ होगी तो वो डो नीचे चिपक जाएगी और फिर मोस्टली इसी वजह से हमारी डो नीचे चिपक जाती है कि हम उसमें पैन पे कोई फ़ैट अप्लाई नहीं करते। अब हम 460 ग्राम का पेड़ा लेंगे। डो में से हमने 460 ग्राम का एक पेड़ा लिया है, इसको मैंने मेजरिंग करके लिया है। और इसका एक बोल सा बना लेंगे। पहले हाथ के साथ इसको प्रेस कर लेंगे। देखें डो थोड़ी सी बड़ी हो गई थी। अब इसको उठाएंगे और नीचे शेल्फ पे मैदा डस्ट करेंगे और फिर दोबारा डो को रखेंगे और हाथों के साथ कर लेंगे। अगर आपके साथ नहीं हो रहा हाथों से तो आप इसको बेलन के साथ भी कर सकते हैं। एक रफली सी रोटी बना लेंगे और बिल्कुल थिन नहीं बनाएंगे इसको। ये डो तकरीबन 1.5 इंच मोटी होगी। आप इसको ज़्यादा पतला मत कीजिएगा वरना वो नीचे से बिल्कुल ही जल जाएगी पिज़्ज़े की डो। अब पैन लेंगे जिसको हमने ग्रीस किया हुआ था, उसमें ये रोटी ऐड करेंगे जो पिज़्ज़ा डो हमने बनाई है। इसको सेट करेंगे और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि इसमें जो भी एयर बबल्स हैं वो निकल जाएं और किनारों पे इक्वल कर लेंगे। अब देखें कुछ एजिस जो हैं वो थोड़े बड़े हैं तो हम इसको पिज़्ज़ा कटर के साथ अच्छे तरीके से कट कर लेंगे। ये इंशाल्लाह बहुत मज़े का पिज़्ज़ा था, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
اب جو ہم نے ایجز کو ایکسٹرا تھے وہ نکال دیے ہیں اور دیکھیں ہماری ایک سرکل میں پیزا ڈو ریڈی ہے۔ اب ہم اس کو سائڈ پہ رکھ دیں گے۔ سیم میتھڈ سے ہم دوسرے پیزے کی پین میں بھی اسی طرح ڈو لگا لیں گے۔ اسمال پیزے کی ڈو 150 گرام میں نے لی تھی۔ یہ دیکھیں اب اس میں بھی سیم میتھڈ سے لگا دیں گے ڈو کو اور سیٹ کر لیں گے۔ اگر آپ کے پاس پروفر ہے، پیزا پروفر، تو آپ اس ڈو کو، یہ جو پین میں ہم نے ڈو ایڈ کی ہے، آپ اس کو پروفر میں پروف کر لیں۔ ابھی ہمارے پاس پروفر نہیں تھا تو ہم نے اس کو تقریباً 1 گھنٹے کے لیے پروف کرنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ جب ڈو اچھے سے پروف ہو جائے تو اب ہم اس کی ٹاپنگ کریں گے۔ ٹاپنگ کے لیے ہم نے، اب یہ دیکھیں ڈو پروف ہو گئی تھی، ہم نے سب سے پہلے پیزا سوس لیا ہے۔ اگر آپ کو اس کی ریسیپی چاہیے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اور یہ میں نے چکن کو بھی میرینیشن کر کے کوک کر لیا تھا۔ یہ ہماری ٹاپنگ ہے، کیپسیکم ہے، کیرٹس ہیں، سوری کیرٹس نہیں ہیں، ٹماٹو ہے اور انین ہے، اور ساتھ میں ہمارا اوریگانو ہے۔ ڈو کے اوپر سب سے پہلے پیزا سوس لگائیں گے۔ لارج پیزے پہ پیزا سوس 40 سے 45 گرام ہم استعمال کرتے ہیں۔ اس کو اچھے طریقے سے سپریڈ کر لیں گے اور اس کے اوپر ہم نے چکن کی ٹاپنگ کر دی تھی۔ لارج پیزے پہ چکن 250 سے 300 گرام تک جاتا ہے اور میں نے تھوڑا زیادہ لگایا تھا کیونکہ یہ اسپیشل پیزا تھا آرڈر کا۔ اب اس کے اوپر ہم چیز گریٹ کریں گے۔ یہ مکس چیز تھی اور یہ 300 سے 350 گرام تک لارج پیزے پہ جائے گی۔ اچھے طریقے سے ہم چکن کو چیز کے ساتھ فل کر دیں گے۔ اسمال پیزے پہ 20 سے 25 گرام پیزا سوس جائے گی اور چکن 100 سے 150 گرام تک جائے گا، اور جو چیز جائے گی وہ 130 گرام سے 150 گرام تک چیز جائے گی۔ آپ نے دیکھا کہ چیز پیزے کے اوپر کس طرح لوڈیڈ ہے، اور یہ چکن بھی زیادہ لوڈیڈ تھا۔ یہ اسپیشل آرڈر تھا، اس میں اسپیشل چیز اور چکن زیادہ ایڈ کرنا تھا۔ آپ اپنے اکارڈنگ یا جتنا میں نے آپ کو بتایا ہے میجرنگ کر کے ایڈ کر لیجیے گا۔ اب ہم اس کی ٹاپنگ کریں گے۔ ٹاپنگ میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا ہے، ہم نے کیپسیکم اور ٹماٹوز لیے ہیں۔ آپ ٹاپنگ اپنی مرضی سے بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم نے اس کے اوپر اچھے سے ٹاپنگ کر دینی ہے ویجز کی۔ سیم میتھڈ سے ہم اسمال پیزے کی بھی ٹاپنگ کریں گے انہی ویجز کے ساتھ۔ سیٹ کر کے آپ ٹاپنگ کریے گا تاکہ پیزا دیکھنے میں بھی خوبصورت ہو اور انشاءاللہ یہ تو لذت میں بھی بہت مزے کا ہوگا۔ تھوڑے سے انین بھی ایڈ کر دیجیے گا۔ جن کا آرڈر تھا وہ ویجز لور تھے، اسی لیے انہوں نے کہا کہ آپ نے ویجز کی اس کے اوپر اوریگانو، ڈرائی اوریگانو سپرنکل کریں گے۔ تھوڑے سے کیجیے گا، زیادہ مت کیجیے گا ورنہ جو پیزا ہے وہ ہمارا ٹیسٹ میں اچھا نہیں بنے گا۔ ہربس تھوڑے سے ہی استعمال کرنے چاہیے، زیادہ استعمال کرنے سے وہ اپنا ٹیسٹ کروا دیتے ہیں۔ یہ ہمارا پیزا بیک ہو گیا تھا، سوری میں اس بیکنگ کی ویڈیو شوٹ نہیں کر سکی کیونکہ جو کسٹمر تھے وہ آ گئے تھے اور یہ ابھی ریڈی ہو کے نکلا ہی تھا۔ دوسرا میں نے باکس میں ایڈ کر دیا تھا۔ یہ اسمال پیزا تھا، اسمال پیزا بھی الحمدللہ ریڈی ہو گیا تھا۔ سیم میتھڈ سے میں نے ویجز کو ایڈ کر دیا تھا۔ آپ کو میرے پیزا آرڈر کی ریسپی کیسی لگی آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کا کوئی بھی کویسچن ہوگا تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور پوچھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ریسپی کے ساتھ، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔